उनके पास क्या दिफाई सलाहियत है। हमें ये पता है उनके राफेल तैयारे पाकिस्तान की सरहदों के करीब आते हैं तो उनका नेविगेशन सिस्टम मुंजमद हो जाता है, और यही पाकिस्तान की कामयाबी है। हमारा तो ताल्लुक उस कौम से है जहां माएं अपने शहीद बेटों का माथा चूम के दूसरे बेटे को महाज पे भेज देती हैं, जहां बूढ़े बाप अपने जवान बेटों को पाकिस्तान के परचम में लपेट के दफन कर देते हैं। तो इस कौम के जज्बे को कौन शिकस्त देगा। हाँ, हमें अपने मुल्क से बहुत मोहब्बत है। आज हर पाकिस्तानी, चाहे वो इस ऐवान में हो या पाकिस्तान की किसी सूबे में किसी कोने में, वो वर्दी में हो या वर्दी के बगैर, उसका एक ही अज़्म है, आई विल सेक्रीफाइस माई लाइफ फॉर पाकिस्तान। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि वी विल सेक्रीफाइस आवर लाइफ फॉर पाकिस्तान। हम एक ऐसी कौम है जिसमें या तो जवान सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं, वरना बाकी आबादी के अंदर भी आपको मुजाहिद ही नजर आएंगे जो पुरअज़्म है, जो समझते हैं अगर वतन के ऊपर कोई हर्फ आया तो फिर हम इंतजार नहीं करेंगे। हमें अपनी वतन की सालमियत का भी दिफा करना आता है, हमें अपने मुल्क के वकार का भी दिफा करना आता है। तो स्पीकर साहब, मैं समझती हूं कि ये एक अहम घड़ी है तारीख की, जहां पे कौम ने ये साबित किया कि किस तरीके से पाकिस्तान खप्पे का एक नारा लगा के पूरी कौम को इकट्ठा किया जा सकता है। बिल्कुल, ये वो कौम है जहां पर हमारे लीडर्स तख्ताएदार पे सूली कबूल कर लेते हैं, पाकिस्तान पे समझौता नहीं करते। ये वो मुल्क है जहां दहशतगर्दी को ललकार कर हमारी लीडर, हमारी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा अपनी जान का नजराना दे देती हैं पाकिस्तान के वकार पे, पाकिस्तान की दिफा पे, पाकिस्तान की सालमियत पे समझौता नहीं करती। तो ये वो मुल्क है जहां पे हम अपने प्यारों के जनाजे उठा के शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की तदफीन करके पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाते हैं और अपनी जात की बात नहीं करते। यहां हमारी जात कोई मायने नहीं रखती। इस बात से कतई नजर कि हमें जाती तौर पे किन मुश्किलात का सामना है, इसको एक तरफ रख दें। आज इसकी जरूरत नहीं है, आज जरूरत इस अज़्म की है। और फिर ये देखें कि असल हकाइक क्या है। असल हकाइक ये है कि आपके मुल्क के अंदर एक सिक्योरिटी लैप्स हुआ जिसकी जिम्मेदारी नरेंद्र मोदी साहब आपके ऊपर है। एक हेविली मिलिटराइज्ड एरिया जहां पे आपने 7 लाख से ज्यादा फौज रखी हुई है। आप कहते हैं कि लोग आए, उन्होंने जो है फायरिंग की, उन्होंने लोगों को मारा और वो तहलील हो गए हवा में, और 10 मिनट के अंदर जो है FIR कट जाती है। तहकीकात की पाकिस्तान ने तो बिल्कुल ऑफर की है, तो उसको तहकीकात को एक्सेप्ट करने में क्या प्रॉब्लम है। हमारे पास शवाहिद है, हम पेश कर सकते हैं। हमारे पास कुलभूषण यादव है, हमें पता है कि हमारे पास आपके सर्विंग आर्मी के ऑफिसर्स, हमारे पास उनके खिलाफ शवाहिद मौजूद है। बात दहशतगर्दी का इल्जाम पाकिस्तान पे लगाना, इसको पूरी पाकिस्तानी कौम रिजेक्ट करती है। पाकिस्तानी कौम ने तो इस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ते हुए जानों के नजराने दिए हैं, पाकिस्तान की अवाम ने जानों के नजराने दिए हैं, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने जानों के नजराने दिए। 80,000 से ज्यादा ये कीमती कुर्बानियां ये रायगा नहीं जा सकती। हम दहशतगर्दी को उसकी हर फॉर्म में रिजेक्ट करते हैं। अब दहशतगर्दी की जरूरत किसको है? बिहार के चुनाव को आपका हर इलेक्शन वो इसी तनाव और इसी तर्ज पर जो है वो लड़ा जाता है। आपको पता लग गया कि कश्मीर की खसूसी हैसियत नरेंद्र मोदी साहब आपने तब्दील की, आपने गैर कश्मीरियों को डोमिसाइल दिए, आपने डेमोग्राफी चेंज करने की कोशिश की, लेकिन आपकी मकबूलियत दिन ब दिन कम हुई और आप कश्मीर में कोई जो है वाज़े फतह हासिल नहीं कर सके। इसलिए आज आपको परेशानी है। आपको अपने हार्डलाइनर्स को, अपने हिंदुत्व आइडियोलॉजी को प्रमोट करने के लिए पाकिस्तान पे इल्जाम लगाना है। तो पाकिस्तान को दिफा करना आता है, पाकिस्तान के इंडस रिवर का दिफा। मैं समझती हूं कि जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बहुत स्ट्रांग मौक़िफ़ इख्तियार किया, उसी की पाकिस्तान को जरूरत है। हमें पता है कि हमें अपने पानी के हक का दिफा कैसे करना है, और हमें यह भी पता है
کہ آپ کسی بھی عالمی قانون کے تحت ویانا کنونشن کے تحت یک طرفہ انڈس واٹر ٹریٹی کو سسپینڈ نہیں کر سکتے. یقیناً پاکستان تمام ڈپلومیٹک اور تمام لیگل راستے اختیار کر رہا ہے، لیکن آپ جو یہ ویپنائز کر رہے ہیں پانی کو، یہ نہ صرف عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. یہ آپ کے چہرے سے جی ڈپٹی اسپیکر صاحب، اگر آرڈر ان دا ہاؤس ہو جائے تو میں بات مکمل کروں. تشریف رکھیں. آنریبل ممبران سے گزارش ہے تشریف رکھیں. بیٹھ کے بات کریں یا لابی میں چلے جائیں. جی کنٹینیو کریں پلیز. وائنڈ اپ کریں. بہت اہم بات ہے کہ یہ جو ایک یونیلیٹرلی انڈس واٹر ٹریٹی کو معطل کرنے کی جو سازش ہے، یہ آپ کے چہرے سے نقاب اٹھا رہی ہے. یہ آج کی بات نہیں ہے، آپ تو 2023 سے ہم سے ڈیٹا شیئر نہیں کر رہے. آپ پانی کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہیں، تو ہم نے تو آپ کو بتا دیا کہ ہمیں اپنے پانی کی حفاظت کرنی آتی ہے. تشریف رکھیں. آنریبل ممبران سے گزارش ہے تشریف رکھیں. یا یہ میں سمجھتی ہوں بہت اہم ایشو پہ بات کر رہے ہیں. اس وقت ہمیں ایک یونٹی کی بھی ضرورت ہے اور ڈسپلن کی بھی. جی اسپیکر صاحب، بات یہ ہے کہ یونیلیٹرلی اس ٹریٹی کو معطل نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی منسوخ کیا جا سکتا ہے. یقیناً پاکستان عالمی اداروں سے، ورلڈ بینک سے، یونائٹڈ نیشن سے یہ امید رکھتا ہے کہ وہ جہاں انسانی حقوق کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ جو اس ٹریٹی کے گارنٹرز ہیں، ورلڈ بینک جس نے یہ ٹریٹی میں اپنا کردار ادا کیا تھا، وہ اس کو یہ بھی دیکھیں گے کہ اس پر مکمل عمل ہو. یہ نہ ہو کہ پانی کا ریلا چھوڑا جائے کہ ہمیں بحال دیں، یا ہمارا جو ہے پانی کا حق جو ہے اس کو سلب کیا جائے. میں بات کر رہی تھی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی، کہ انہوں نے ہمارے پانی کے حق کا مقدمہ بڑی کامیابی کے ساتھ لڑا ہے. آج پاکستان کے بچے کو پتا ہے کہ لوور ریپیرینز کے رائٹ کیا ہوتے ہیں. آج پاکستان کے بچے کو پتا ہے کہ انڈس واٹر کی کیا اہمیت ہے. آج پاکستان کے بچے کو پتا ہے کہ پانی کتنا اہم ہے، اور یہ پاکستان کی معیشت کے لیے، پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی سسٹینیبلٹی کے لیے، پاکستان کی اسٹیبلٹی کے لیے کیا اہمیت رکھتا ہے. جب قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ کشمیر پاکستان کی شہرک ہے تو بے وجانی تھی. جب شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کہا کشمیر از انٹیگرل پارٹ آف پاکستان، تو انہیں معلوم تھا وہ کیوں کہہ رہے ہیں. تشریف رکھیں. وائنڈ اپ مائک کھولے. وائنڈ اپ کریں پلیز. جی میں وائنڈ اپ کر رہی ہوں کہ انہیں پتا تھا کہ وہ یہ کیوں کہہ رہے ہیں. جب انہوں نے کہا 1000 سال کی جنگ کشمیر کے لیے لڑیں گے، تو انہیں تب بھی پتا تھا کہ پاکستان کی شہرک کی حفاظت کیسے کرنی ہے. جنید اکبر صاحب، یہ اس طرح نہ کریں پلیز. یہ ہاؤس کی کارروائی چل رہی ہے. اب میں ہر ممبر کا نام لے کے بتاؤں کہ یہ رول کی وائلیشن کر رہے ہیں. جی وائنڈ اپ کریں پلیز. جی میں افتخار عارف کے اس شعر پہ وائنڈ اپ کروں گی. میری زمین میرا آخری حوالہ ہے، میں رہوں نہ رہوں اس کو پرور کرتے. بہت شکریہ.